बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो फिर इसी कमरे में आए जहां जख्मी लेटा था, लेकिन यहाँ तो अब कोई भी नहीं था। बिस्तर खाली नजर आया। फरीदी कमरे से निकलकर सदर दरवाजे की तरफ झपटा। फिर हमीद बाहर निकला तो फरीदी इसे कहीं दिखाई ना दिया, लिहाजा वो बरामदे ही में रुककर पाए बाग पर नजर दौड़ाता रहा। वैसे इसका ख्याल था कि जख्मी बेहोश ही रहा होगा, वरना फरीदी इसे छोड़कर उन तक ना पहुंचता। अचानक उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे सदर दरवाजे से कोई इसकी निगरानी कर रहा हो। वो तेजी से मुड़ा, लेकिन दूसरा इससे भी ज्यादा फुर्तीला साबित हुआ। बस हमीद इसकी हल्की सी झलक देख सका। वो दौड़ता हुआ सदर दरवाजे से गुजरता चला गया। राहदारी के सिरे पर भी वो सिर्फ इसके लिबास की झलक देख सका था। वो भी इसी तरफ मुड़ा जिधर इस नामालूम आदमी की झलक दिखाई दी थी। आदमी था या छलावा, राहदारी के इस बाजू पर भी इसके सिर्फ लिबास की झलक दिखाई दी। वो एक कमरे में दाखिल हुआ था, लेकिन जब हमीद कमरे में दाखिल हुआ तो वहां कुछ भी नहीं था। सुनो दोस्त, इसने बाआवाज बुलंद कहा, तुम ख्वाह फजा में तहलील हो जाओ, मैं तुम्हें छोड़ जाने पर तैयार नहीं। कमरे से नक्काशी का कोई और दरवाजा भी नहीं था जिसकी बिना पर सोचा जा सकता कि वो इधर से किसी दूसरी तरफ जा निकला होगा। वो चारों तरफ देख ही रहा था कि राहदारी से फरीदी की आवाज आई, हमीद तुम कहाँ हो? हमीद झपट कर दरवाजे पर पहुंचा था और फरीदी को उस तरफ आने का इशारा किया था। क्या बात है? इसने करीब पहुंचकर इसे बगौर देखते हुए पूछा। फिर हमीद की जुबानी सूरत हाल का इल्म होते ही वो कमरे में दाखिल हुआ था। 10-15 मिनट की तलाश और जुस्तजू के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचा कि इस इमारत में तहखाने भी मौजूद हैं। दरवाजा बंद करके बोल्ट कर दो, इसने हमीद से कहा। हमीद दरवाजा बंद करके फिर इसके पास आ खड़ा हुआ। आप किस नतीजे पर पहुंचे? इसने फरीदी से पूछा। अहमकों की सी बातें ना करो, अगर यहाँ तहखाने नहीं है तो फिर वो कोई भूत था। लेकिन मेरी दानस्त में दाखिले का रास्ता ऐसा नहीं हो सकता कि वो पलक छपकते गायब हो सके। ऐसा ही है हमीद साहब, तुम ये ना समझो कि तहखाने में दाखिल होने के लिए तुम्हें फर्श पर पड़ा हुआ कालीन उठाना पड़ेगा। ये मलबूसाती अलमारी देख रहे हो, इसके बाएं जानिब 2.5 फुट चौड़ा फ्रेम जिसमें तुम्हारे मुख्तलिफ पोज नीचे से ऊपर तक जड़े हुए हैं, बिल्कुल गैर जरूरी मालूम होता है। ये सारी तस्वीरें कमरे में मुख्तलिफ जगहों पर लगाई जा सकती थीं। खैर देखो। फरीदी ने अलमारी के करीब पहुंचकर इस फ्रेम के ऊपरी हिस्से पर लगे हुए बड़ी आहनी ग्रिप को हाथ लगाया ही था कि फ्रेम सिरक कर अलमारी के पार्ट के नीचे गायब हो गया। इसकी जगह 2.5 फुट चौड़ा और 6 फुट ऊंचा खला नजर आ रहा था। तशरीफ ले चलिए, यही है तहखाने का रास्ता, इसने पीछे हटकर हमीद से कहा। इस खला से गुजरते ही फ्रेम फिर अपनी जगह पर वापस आ गया था। फरीदी ने मुड़कर आहिस्ता से हमीद से कहा, इस तरह वो चश्मोजन में तुम्हारी आंखों से ओझल हो गया होगा। अपना रिवॉल्वर निकाल लो। 11 जीने तय करके वो नीचे पहुंचे। यहाँ कई बल्ब रोशन थे और कहीं से हल्की सी आवाज आ रही थी। तहखाने के इस हिस्से में कुछ ऐसा सामान नजर आया जैसा साइंसी लेबोरेटरियों में आमतौर पर दिखाई देता है। हमीद का रिवॉल्वर हाथ में था और वो फरीदी के पीछे चल रहा था। उकाबी नजरों से गिरदोपेश का जायजा भी ले रहा था। दफतन फरीदी बोला, ओहो, यहाँ तो 8 मिलीमीटर का प्रोजेक्टर भी मौजूद है। हमीद बाएं जानिब वाले दरवाजे को देखने लगा था जिसमें इसने हल्की सी जुम्बिश महसूस की थी। इसने फरीदी की तवज्जो इस तरफ मबजूल कराई। फिक्र ना करो, यहाँ पहुंचे हैं तो सब कुछ देखेंगे, फरीदी बोला। लेकिन हमीद ने झपट कर दरवाजे पर टक्कर मारी। दरवाजा खुल गया और साथ ही कोई दूसरी तरफ फर्श पर जा गिरा। ये वही जख्मी था जो कुछ देर पहले ऊपर वाले एक कमरे से गायब हो गया था। इसने कोहनियों के बल उठने की कोशिश की थी, लेकिन हमीद के हाथ में रिवॉल्वर देखकर जहां था वहीं रह गया। उठो, हमीद रिवॉल्वर को जुम्बिश देकर बोला। इतनी देर में फरीदी भी वहां पहुंच चुका था। जख्मी उठा, लेकिन शायद इसका जख्म खड़े रहने में मुजाहमत हो रहा था, लिहाजा फिर गिर पड़ा। तुम यहाँ किस तरह पहुंचे? फरीदी ने इसे मुखातिब करके पूछा। मैं नहीं जानता, किसी ने पाए बाग में मुझ पर फायर किया था, फिर कुछ याद नहीं। तुम मुझे बेहोश मिले थे, उठाकर अंदर लाया था, तुम्हारे जख्म की ड्रेसिंग की थी और तुम वहां से गायब हो गए थे। मैं कुछ नहीं जानता, मुझे तो यही होश आया है।
तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? वो कुछ ना बोला। फरीदी ने हमीद से कहा, उसे फर्श से उठाकर कुर्सी पर बिठा दो। कुर्सी पर बैठकर इसने पुशगाह पर गर्दन डाल दी। आंखें बंद थीं और वो रुक रुक कर सांसें ले रहा था। मैंने तुमसे तुम्हारा नाम पूछा था। फरीदी ने इसे फिर मुखातिब किया और इसने आंखें खोल दी। चंद लम्हे पलकें चिपकाता रहा, फिर बोला, पापा पहले आप बताइए कि आप लोग कौन हैं? इन्हें तो तुम पहचानते ही होगे, अगर पहले भी हवेली में आते रहे हो। फरीदी ने हमीद की तरफ इशारा करके कहा, जी हाँ, ये चौधरी बाबा के बांजे हैं। बस फिर मुतमईन रहो, अगर तुम चौधरी साहब के हमदर्दों में से हो तो तुम्हें ज्यादा तशवीश नहीं होनी चाहिए। मम्मा मुझे आकिल खान ने भेजा था, जख्मी बोला। शमशाद का मुलाजिम आकिल खान? हमीद ने इसे घूरते हुए पूछा। जी हाँ। क्यों भेजा था? शमशाद साहब को चौधरी बाबा की मौत पर गहरी तशवीश है। इन्होंने उनके कुछ दुश्मनों का पता लगाया है जिन्हें हवेली में किसी चीज की तलाश है। यहाँ हम सभी चौधरी बाबा के जानिसारों में से हैं, लिहाजा मैं उनके लिए जान देने पर तैयार हो गया। तुम्हें यहाँ करना क्या था? फरीदी ने पूछा। बस यही देखना था कि वो लोग कौन हैं जो चोरी छुपे हवेली में दाखिल होकर कुछ तलाश करते हैं। तुम पर फायर किसने किया था? मैं नहीं देख सका। कई फायर किए थे। एक गोली रान में लगी थी, फिर कुछ याद नहीं कि क्या हुआ, और जब होश आया तो मैं यहाँ फर्श पर पड़ा था। शाहिदा को जानते हो? कौन शाहिदा? ओह अच्छा, शायद आपकी मुराद शादा से है। हमीद ने शाहिदा का हुलिया बयान करने की कोशिश की और वो सर हिलाकर बोला, जी हाँ, वही शादा ही तो है। उसके बारे में क्या ख्याल है? वो चौधरी बाबा को बाप समझती है। हम सब पर उनके बड़े एहसानात थे। क्या तुम उनके जनाजे में शरीक हुए थे? जी हाँ। अंदाजन कितने लोग रहे होंगे जनाजे में? बेशुमार लोग थे। शमशाद और शाहिद अजीज कहाँ थे? वकील साहब तो थे, लेकिन शमशाद साहब 2 दिन बाद पहुंचे थे उनके इंतकाल की खबर सुनकर। ओह मेरे खुदा, अब मुझसे बैठा भी नहीं जा रहा, पूरी टांग मफलूज होती जा रही है। इन्हें उठाकर सोफे पर लेटा दो, फरीदी ने हमीद से कहा। लेकिन लेटते ही एक बार फिर इस पर बेहोशी तारी हो गई। इसे वहीं छोड़कर वो पूरे तहखाने में मुख्तलिफ जावियों से छानबीन करते फिरे थे। ये तहखाने भी इतने ही वसी थे जितनी बड़ी ऊपर की इमारत थी। 15 बड़े कमरे हमीद ने शुमार किए। आखिर वो कहाँ गया जिसने इन तहखानों तक हमारी रहनुमाई की थी? हमीद कुछ देर बाद बोला, फिक्र ना करो, आओ इसी कमरे में चलें जहां प्रोजेक्टर देखा था। फरीदी ने कहा। खूब याद आया, हमीद चौंक कर बोला। आपने शाहिद अजीज के फ्लैट से अचानक वो फिल्म कैसे बरामद कर ली थी? यही बताना चाहता था। तुम्हें याद होगा कि जब तुम घर आए थे तो मैं तजर्बागाह में था और इस वक्त तजर्बागाह में अंधेरा था। जी हाँ, मुझे याद है, लेकिन मैं वजह दरियाफ्त नहीं कर सका था। शाहिद अजीज के बिस्तर के नीचे से मुझे 8 मिलीमीटर फिल्म का एक फ्रेम मिला था और मैंने इसे प्रोजेक्टर पर देखा तो इसमें सिर्फ उसी बुक शेल्फ की तस्वीर नजर आई जिसे तोड़कर मैंने फिल्म बरामद की थी। ओहो, तो इसका मतलब ये हुआ कि खुद इसे भी अपने कत्ल कर दिए जाने का खदशा लाहक होगा, इसीलिए इसने वो फिल्म बिस्तर के नीचे रखा होगा ताकि इसकी अदम मौजूदगी में भी कोई इस फिल्म को हासिल कर सके। मगर कौन? यही तो देखना है। आओ। वो दोनों फिर इसी कमरे में आए जहां ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां थी। फरीदी ने वो फिल्म प्रोजेक्टर पर चढ़ाई जो शाहिद अजीज के बुक शेल्फ से बरामद हुई थी। हमीद ने स्विच ऑफ करके वहां के बल्ब बुझाए और प्रोजेक्टर की रोशनी छोटे से स्क्रीन पर पड़ने लगी। प्रोजेक्टर के मुतहर्रिक होते ही स्क्रीन पर एक दुश्वार गुजार रास्ते के पेचो खम नजर आने लगे। चारों तरफ ऊंची नीचे चट्टानें बिखरी हुई थीं। 5 मिनट की इस फिल्म में वीरानों के अलावा और कुछ नहीं था। इख्तिताम एक बहुत बड़े बुत पर हुआ जिसे एक चट्टान को तराश कर बनाया गया था। ये क्या बला है? हमीद बुड़बुड़ाया। पत्थर का देवता। फरीदी ने तवील सांस ली। लेकिन वो रेत का देवता? अहमकाना सवालात ना करो। देखना यह है कि यह फिल्म बंदी किस इलाके में की गई थी। क्या आप मेरे मामू की कब्र नहीं खुदवाएंगे? जवाब में फरीदी ने ऊंची आवाज में कहा, तुम्हारे मामू के हक में यही बेहतर है कि अब वो सामने आ जाएं। ये देखना मेरी जिम्मेदारी है कि किसी के खिलाफ लगाए जाने वाले इल्जामात में किस हद तक सदाकत है, और मैं इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी कबूल करता हूँ। क्या ये आप शेर अली को सुना रहे हैं? हमीद ने आहिस्ता से पूछा। हाँ, मैं चौधरी साहब तक ही अपनी आवाज पहुंचाना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ इस तहखाने तक रहनुमाई करने वाले वही हैं।
زخمی لڑکے کو چودھری صاحب ہی نے بحالت بے ہوشی تہ خانے میں منتقل کیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں میری بات بخوبی سن رہے ہوں گے۔ تہ خانے کی بناوٹ ہی بتاتی ہے۔ تو پھر آ جائیے نا مامو جان، میں آپ کو دیکھنے کے لیے بری طرح تڑپ رہا ہوں۔ حمید نے بھی ہانک لگائی۔ دفتن بائیں گوشے سے شاہدہ کی آواز سنائی دی۔ آپ لوگ کہاں سے بول رہے ہیں؟ براہ کرم ڈائننگ روم میں تشریف لائیے، ناشتہ تیار ہے۔ حمید حیرت سے فریدی کی طرف دیکھنے لگا۔ فریدی کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ نظر آئی، اور پھر اس نے ہونٹ سکوڑ کر شانوں کو جنبش دی تھی۔ کیا قصہ ہے؟ قصہ یہ ہے حمید صاحب کہ آپ کے ماموں خواہ مخواہ پراسرار بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لڑکا انہی کی گولی سے زخمی ہوا ہے۔ وہ معلوم کرنا چاہتے تھے کہ لڑکا حویلی میں کیوں کر داخل ہوا تھا، سو انہوں نے معلوم کر لیا، اور مجھے یقین ہے کہ اب وہ وہاں نہ ہوگا جہاں ہم اسے چھوڑ آئے تھے۔ میں دیکھتا ہوں، حمید جلدی سے بولا۔ ضرور دیکھو۔ حمید اس کمرے میں آیا جہاں لڑکے کو چھوڑا تھا، لیکن وہ اب بھی وہیں موجود تھا، اور اس کی آنکھیں بدستور بند تھیں۔ البتہ اس کے سرہانے ایک تہہ کیا ہوا کاغذ رکھا ہوا نظر آیا جو پہلے نہیں تھا۔ حمید نے آگے بڑھ کر اسے اٹھایا۔ بہت جلدی میں کسی نے لکھا تھا، لڑکا یہیں رہے گا ورنہ وہ اسے موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ اسے محض اس لیے حویلی میں بھیجا گیا تھا کہ خود اندازہ کر سکیں کہ وہ بھی اس طرح حویلی میں داخل ہو سکیں گے یا نہیں۔ اس لڑکے کو قانون کا تحفظ حاصل ہونا چاہیے، اور اس شخص پر نظر رکھنی چاہیے جس نے اسے حویلی میں بھیجا تھا۔ حمید نے طویل سانس لی اور بے ہوش لڑکے کی طرف دیکھنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ ڈائننگ ہال میں ناشتہ کر رہے تھے۔ لڑکی بھی موجود تھی۔ آپ لوگ کہاں گفتگو کر رہے تھے؟ دلاور نے پوری عمارت چھان ماری تھی۔ لڑکی نے حمید کو مخاطب کر کے کہا، کیا یہاں کی جانے والی گفتگو ہر کمرے میں سنی جا سکتی ہے؟ حمید نے سوال کیا۔ جی ہاں، لیکن آپ لوگ کہاں تھے؟ تہ خانے میں، فریدی آہستہ سے بولا۔ کیا مطلب؟ لڑکی چونک پڑی۔ تہ خانے میں، فریدی نے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ ہڑبڑا کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ میں نہیں جانتی کہ یہاں تہ خانے بھی ہیں۔ اگر تم نہیں جانتی تو پھر ایک کمرے کی آواز دوسرے کمرے تک کیسے پہنچتی ہے؟ الیکٹریسٹی پیدا کرنے والا جنریٹر یہاں موجود ہے، ڈیزل سے چلایا جاتا ہے۔ جنریٹر کہاں ہے؟ پائیں باغ میں۔ اوہ اچھا، فریدی نے کہا اور کپ میں کافی انڈھیلنے لگا۔ تم اس طرح چونکی تھی جیسے تمہیں یہاں تہ خانوں کی موجودگی کا علم ہی نہ ہو، حمید نے لڑکی سے کہا۔ یقین کیجئے مجھے علم نہیں تھا، لڑکی نے فریدی کی طرف دیکھ کر کہا جو سر جھکائے کافی پی رہا تھا۔ تمہارا نام شاہدہ ہے یا شاداں؟ حمید نے پوچھا۔ میں دونوں ناموں سے پکاری جاتی ہوں، دفتن فریدی نے شاہدہ سے سوال کیا۔ تمہارے پاس 8 ملی میٹر کا اسپائی کیمرہ ضرور ہوگا اگر تمہیں سراغ رسانی کا شوق ہے۔ یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ شاہدہ پھر چونک پڑی۔ میرا خیال ہے چودھری صاحب کے پاس 8 ملی میٹر کا مووی کیمرہ تھا۔ جی ہاں، ان کے پاس تو ہے، لیکن آپ میری بات کر رہے تھے۔ تمہارے پاس 8 ملی میٹر کا اسٹل کیمرہ ہے۔ اوہو، تو کیا چودھری بابا سے ملاقات ہو گئی آپ کی؟ وہ پرمسرت لہجے میں بولی، لیکن فریدی جواب دینے کی بجائے اسے جواب طلب نظروں سے دیکھتا رہا۔ جی ہاں، میرے پاس 8 mm کا منعکس کیمرہ ہے، اور وہ کیمرہ اس وقت بھی تمہارے پاس رہا ہوگا جب حمید کو شمشاد کی حویلی میں لے گئی تھی۔ جی ہاں۔ وہ کیمرہ میرے حوالے کر دو۔ کیوں؟ سنو، تمہارے چودھری بابا یا تم نے جو کچھ بھی کیا ہے اسے کہتے ہیں قانون کو ہاتھ میں لینا، لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ چودھری صاحب کو اب سامنے آنا چاہیے اور تم سے جو کچھ کہا ہے کرو۔ میں نہیں جانتی چودھری بابا کہاں ہیں۔ خیر، میں دیکھوں گا، لیکن کیمرہ اسی فلم سمیت مجھے چاہیے جو کل اس میں موجود تھا۔ مجھے یقین ہے کہ تم ابھی اسے ڈیولپ نہ کر سکی ہوگی۔ آخر آپ کیمرہ کیوں طلب کر رہے ہیں؟ تم نے اس لاش کی تصویر ضرور لی ہوگی۔ اوہ، لڑکی نے طویل سانس لی، پھر آہستہ سے بولی۔ بہت بہتر، میں کیمرہ لاتی ہوں۔ وہ چلی گئی اور حمید نے فریدی سے کہا، مجھے یقین نہیں آتا کہ اسے تہ خانوں کے علم نہ رہا ہوگا۔ بالکل غیر ضروری سوال ہے، فریدی نے کہا اور سگار سلگانے لگا۔ کچھ دیر بعد شاہدہ واپس آ گئی۔ یہ لیجئے، اس نے ننھا سا منعکس کیمرہ فریدی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، میں نے لاش کی تصویر لی تھی، فلم اسی میں موجود ہے۔ شکریہ، فریدی نے کیمرہ لے کر جیب میں ڈالتے ہوئے کہا۔ یہ تمہیں واپس کر دیا جائے گا، اور ہاں، ایک آدمی کے لیے ناشتہ اور چاہیے۔ کس لیے؟ اس بحث میں نہ پڑو،
اگر آپ لوگوں نے یہاں تہخانہ دریافت کیا ہے تو مجھے بھی دکھائیے۔ فی الحال یہ ناممکن ہے، لیکن تم کسی سے بھی اس کا ذکر نہیں کرو گی۔ میں سمجھتی ہوں۔ اچھا، بس اب جا کر آرام کرو۔ جس کمرے میں قیام کرو اس سے باہر نہ نکلنا، اسے بند ہی رکھنا۔ میرے لائق کوئی اور کام ہو تو؟ دوپہر کا کھانا؟ حمید ٹھنڈی سانس لے کر بولا۔ شام کی چائے اور رات کا کھانا؟ جی بہت بہتر، وہ برا مان کر غرائی۔ عورتوں کو صرف چولہے ہانڈی تک محدود رہنا چاہیے، اور نہیں تو پھر کیا کرنل صاحب کھانا پکائیں گے؟ حمید آنکھیں نکال کر بولا۔ ہوگا۔ ہاں وہ کہاں گیا حنیف؟ تم اس الجھن میں نہ پڑو، ایک آدمی کے لیے ناشتہ حمید کے سپرد کر دینا، فریدی نے کہا اور وہاں سے اٹھ کر باہر نکل گیا۔ لڑکی حمید کو گھورے جا رہی تھی۔ حمید پائپ میں تمباکو بھر رہا تھا۔ تمباکو کب سے پی رہے ہو؟ دفتن اس نے تیز لہجے میں پوچھا۔ پہلا سگریٹ والدہ صاحبہ کی گود میں پیا تھا، عمر 5 سال۔ تمباکو سے اس نے پھر حنیف پر چھلانگ لگائی۔ دیکھو بی شاہدہ، فادر ہارڈ اسٹون نے جو بات مناسب نہیں سمجھی، اس کے سلسلے میں میری زبان کس طرح کھلوائی جا سکتی ہے؟ تم فی الحال اپنے کام سے کام رکھو۔ ہاں چلو جلدی سے، ایک آدمی کے لیے ناشتہ۔ وہ برا سا منہ بنا کر اٹھ گئی۔ 15 منٹ بعد ناشتے کی ٹرے اٹھائے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ اب کرنل صاحب کی ہدایت کے مطابق اپنے کمرے میں جاؤ، حمید نے کہا۔ میں اپنے گھر جا رہی ہوں، یہاں تو نہیں رہتی، وہ سرد لہجے میں کہتی ہوئی صدر دروازے کی طرف مڑ گئی۔ حمید ناشتے کی ٹرے وہیں چھوڑ کر اسے پائے باغ کے پھاٹک تک پہنچانے گیا تھا۔ دوپہر کا کھانا وہ اپنے گھر سے پکوا کر لائی تھی۔ کھانے کی میز پر پھر تینوں اکٹھے ہوئے۔ کھانا شروع بھی نہیں کیا گیا تھا کہ دلاور نے شمشاد کی آمد کی اطلاع دی۔ فریدی نے لڑکی کی طرف دیکھا۔ وہ آتے رہے ہیں یہاں، اس نے کہا۔ پھر حمید سے بولی، آپ نے شاہد فاروقی اور شاہدہ فاروقی کا ذکر ان سے ضرور کیا ہوگا، لہٰذا محتاط رہیے گا، ان پر یہ ظاہر نہ ہونے پائے کہ وہ لڑکی میں ہی تھی۔ میں اتنا احمق نہیں ہوں، کسی قدر ضرور ہو، فریدی نے خوش لہجے میں کہا۔ تم خود جاؤ اور اسے یہاں لانا۔ حمید اٹھ گیا۔ شمشاد کی جیپ کے پیچھے اس کی گاڑی کھڑی نظر آئی۔ اوہ آئیے آئیے، حمید پرتپاک انداز میں آگے بڑھتا ہوا بولا۔ مگر آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ ہم لوگ یہاں ہیں؟ قیاسن پہلے حویلی گیا، آپ کی گاڑی کے ویل ٹھیک کرائے اور ادھر لیتا چلا آیا، اور پھر ایک ضروری بات بھی گوش گزار کرنی تھی۔ چلیے اندر تشریف لے چلیے۔ حمید اسے ڈائننگ روم میں لایا۔ آہا، شاہدہ بیٹی بھی موجود ہے، شمشاد نے کمرے میں قدم رکھتے ہی خوش ہو کر کہا۔ آئیے چچا جان، لڑکی اٹھتی ہوئی بولی، کھانے میں شریک ہو جائیے۔ ضرور ضرور، میں بہت بھوکا ہوں، باہر میرے 2 آدمی بھی ہیں، آپ تشریف رکھیے، ان کے لیے بھی انتظام کراتی ہوں۔ فریدی نے اٹھ کر اس سے مصافحہ کیا تھا۔ شاہدہ کھانے کے دوران ہی اٹھ گئی اور شمشاد فریدی کی طرف دیکھ کر بولا، کپتان صاحب کے چلے آنے کے بعد میری حالت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ صبح 4 بجے کے قریب کسی قدر سنبھلی تو میں نے آپ کی کوٹھی پر فون کیا، معلوم ہوا کہ آپ تو تشریف نہیں رکھتے۔ فوراً خیال آیا کہ سعد آباد گئے ہوں گے۔ کپتان صاحب کی گاڑی بھی یاد آئی، میں نے سوچا اسے سعد آباد ہی پہنچا دوں، شاید کسی اور سے بھجوا دیتا، لیکن ایک اہم اطلاع نے خود ہی مجھے آنے پر مجبور کر دیا۔ فریدی کچھ نہ بولا، وہ بڑی توجہ سے سن رہا تھا۔ شمشاد چند لمحے خاموش رہ کر بولا، جب میں کپتان صاحب کے ٹائروں کی مرمت کر رہا تھا، ایک آدمی نے مجھے بتایا کہ گاڑی سے پیٹرول کے ٹن نکال کر اندر لے جانے والا میرا مینیجر عاقل خان ہی تھا۔ اچھا، فریدی نے تفہیمی انداز میں سر کو جنبش دی۔ اور اب وہ سرے سے غائب ہے۔ غالباً آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی حویلی میں آگ لگا کر لاش کو مسخ کرنا عاقل خان ہی نے کیا تھا۔ اس کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ اگر یہ حرکت اسی کی ہے تو پھر یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ وہ اس شخص سے واقف تھا جس کی لاش میں نے حویلی میں دیکھی تھی۔ کل حویلی میں پہنچنے سے قبل آپ دونوں کتنے عرصے تک ساتھ رہے تھے؟ میں یہاں تنہا تھا، وہ زمینوں پر تھا۔ کل صبح یہاں میرے پاس آیا تھا، کچھ کاغذات کی ضرورت تھی، لہٰذا میں اسے کاغذات کے لیے اپنے ساتھ حویلی لے گیا تھا۔ وہ خاموش ہو گیا اور فریدی پرتفکر انداز میں سر ہلا کر بولا، تب تو بہت کچھ سوچا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد کمرے کی فضا پر گہرا سکوت طاری ہو گیا تھا۔ کھاتے رہیے، حمید نے شمشاد سے کہا، باتیں تو ہوتی ہی رہیں گی۔ میں بہت پریشان ہوں کپتان صاحب، اللہ فضل کرے گا۔ یہ لیجئے، کباب بہت لذیذ ہیں۔ دفتن فریدی نے اسے مخاطب کر کے کہا، کیا آپ کا خیال ہے کہ عاقل خان ریت کے دیوتا کے پجاریوں میں سے ہے؟ شمشاد کے ہاتھ سے نوالا چھوٹ پڑا۔ ریت کا دیوتا؟ کیا مطلب؟ مطلب آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں،
फरीदी ने इसकी आंखों में देखते हुए सर्द लहजे में कहा, तो आप जानते हैं क्या अकील खान, मैं आपकी जुबान से भी सुनना चाहता हूँ, क्या आप मेरी और मेरे खानदान वालों की जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ कर सकेंगे? हत्तुल इम्कान, वो इस इलाके में मौत का फरिश्ता मशहूर है। यहाँ के सरबरावर लोग भी इसकी मुट्ठी में हैं, लेकिन कोई नहीं जानता कि वो कौन है। अगर वो इस इलाके में इतना ही मशहूर है तो शादा ने कभी इसका नाम क्यों नहीं सुना? शादा क्या जानेगी, वो बेचारी इसके लिए क्या कर सकेगी? इसके शिकार तो हम जैसे लोग हैं, जिसे वो बड़ी रकूमात हासिल कर सकता है और आलाकार बनाकर सरकारों दरबार से भी अपना काम निकाल सकता है। ओह, तो आपने अब तक इसके लिए क्या किया है? मैंने इसकी बात नहीं मानी थी। वो चाहता था कि मैं चौधरी शेर अली की कब्र खोद कर देखूं कि हकीकतन इन्हीं का मुर्दा दफन किया गया है या कोई और, लेकिन मैंने आपको बताया था कि कुछ लोग इसलिए मेरे पीछे लग गए हैं कि मैंने चौधरी साहब की कब्र खोदने की कोशिश की थी। मैंने ये गलत बयानी इसलिए की थी कि आप शिद्दत से इन लोगों की तलाश शुरू कर दें। यकीन कीजिए, ये रेत का देवता बॉर्डर एरिया के लोगों के लिए मुसीबत बना हुआ है। मेरी हवेली में पाई जाने वाली लाश इसकी तरफ से मेरे लिए एक धमकी थी। इसी के आदमियों में से किसी ने कप्तान साहब को इस लाश तक पहुंचाया था और आज ये साबित हो गया कि अकील खान, जो हर वक्त मेरी गर्दन काट सकता है, इसी के कारिंदों में से है। वो अब कहाँ मिल सकेगा? तराब नगर में मेरा फार्म है, वहीं होगा। मैंने आपके गोश्त गुजार कर दिया। अब मैं अपना और अपने खानदान वालों का तहफ़्फ़ुज़ चाहता हूँ। उसके अफराद खानदान कहाँ रहते हैं? शुमाली सरहद के करीब किसी इलाके में। मैंने इनमें से कभी किसी को नहीं देखा। अकील खान 3 साल पहले मेरे पास मुलाजमत के लिए आया था और अपनी कारकर्दगी की बिना पर थोड़े ही अरसे में मैनेजर के ओहदे तक पहुंच गया। हमीद खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुन रहा था। इतने में शाहिदा आ गई। कुछ और चाहिए? इसने हमीद से पूछा। चूरन, भैंस के सिरिपाए नहीं खाए आपने? हमीद खाना खत्म कर चुका था। फरीदी ने इसे इशारा किया कि शाहिदा को वहां से हटा ले जाए। हमीद उठता हुआ बोला, अच्छा तो शादो जी, अब चलकर रात के खाने की तफसील सुन लीजिए। लड़की ने इसे बेएतबारी से देखा और दरवाजे की तरफ मुड़ गई। कमरे से निकलकर वो बैरूनी बरामदे में आ बैठे। धूप की तपिश के बावजूद पता नहीं क्यों हमीद वहीं बैठना चाहता था। आप मुझे यहाँ क्यों लाए हैं? शाहिदा ने जंजलाए हुए अंदाज में पूछा। नरगिसी कोफ्ते, गुलाबी कौरमा, नीला स्टोव, काला पुलाव, बनफशी रोटियां। हमीद साहब, खुलकर बात करो। क्या तुम शमशाद को अच्छा आदमी नहीं समझती? जब तक किसी की कोई बुराई सामने ना आए, मैं इसे अच्छा ही समझती रहती हूँ। कभी चौधरी साहब से इसका झगड़ा भी हुआ था। मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं। शाहिद अजीज से इसका भी इल्म नहीं। तुम्हारी लाइल्मी मुझे पागल कर देगी। दफतन कहीं से धमाके की आवाज आई और वो दोनों उछल पड़े। बाएं बाग के फाटक के करीब कसीफ धुएं के मरगोले उठ रहे थे। हमीद वाक़े की नौयत समझने की कोशिश कर ही रहा था कि फरीदी और शमशाद दौड़ते हुए बरामदे में आ गए। ओह, मेरी गाड़ी, फरीदी बोला। वाकई इस धुएं की ओट से कोई फरीदी की लंकन ले भागा था। कंपाउंड में शमशाद की जीप और हमीद की गाड़ी मौजूद थी और शमशाद के दोनों मुलाजिम भी जीप ही में बैठे हुए दिखाई दिए। फिर ये कौन था जो लंकन ले गया? बहरहाल इन्हें इसके पीछे जाना पड़ा था। हमीद अपनी गाड़ी स्टार्ट कर ही रहा था कि शाहिदा भी पिछली सीट पर आ बैठी। तुम कहाँ? जाओ अंदर बैठो। बस चुपचाप चलते रहिए, मैं ऐसी डरपोक नहीं हूँ। फरीदी शमशाद की जीप में था और खुद ही इसे ड्राइव कर रहा था। शमशाद इसके बराबर बैठा था और इसके दोनों मुलाजिम पिछली सीट पर थे। वो फाटक से गुजर गए। फरीदी शायद अपने गाड़ी के टायरों के निशानात पर जीप दौड़ा रहा था। गाड़ी तो नजरों से ओझल हो चुकी थी। वो कौन हो सकता है? हमीद बुड़बुड़ाया। खुदा जाने, लेकिन वो धमाका, धुएं का एक छोटा सा बेजरर बम। मकसद यही कि इसे लंकन ले भागने का मौका मिल जाए। अगर हम बरामदे में ना बैठे होते तो शायद वो बम ना फेंकता। दोनों गाड़ियां आगे पीछे दौड़ती रहीं, मगर लंकन अभी तक दिखाई नहीं दी थी। पता नहीं कितनी तेज रफ्तारी से ले जाई गई थी। कच्चे रास्ते के इख्तिताम पर जीप रुक गई। हमीद ने भी अपनी गाड़ी की रफ्तार कम की और इसे जीप के करीब रोक दिया। फरीदी और शमशाद को नीचे उतरते देखकर खुद भी उतरा और इनके करीब जा खड़ा हुआ। लंकन के टायरों के निशानात पक्की सड़क पर दाएं जानिब घूमे थे, यानी मशरिक की सिमत। हमीद की गाड़ी में फ्यूल की पोजीशन क्या है? फरीदी ने शमशाद से पूछा। टैंक फुल है और डिग्गी में बेजायद पेट्रोल मौजूद है। मैंने कप्तान साहब का खसारा पूरा कर दिया था, लेकिन सवाल तो ये है कि हम जाएंगे कहाँ? फरीदी कुछ ना बोला। वो कौन हो सकता है? हमीद फरीदी की तरफ देखकर बुड़बुड़ाया।
تم تو باہر ہی تھے، تم ہی بتاؤ۔ دھوئیں کی آڑ میں لے بھاگا، میں نہیں دیکھ سکا تھا۔ ہوگا کوئی، لیکن وہ میری گاڑی اتنی آسانی سے نہیں لے جا سکتا۔ شمشاد صاحب، آپ چاہیں تو واپس جا سکتے ہیں۔ نہیں صاحب، یہ کیسے ممکن ہے؟ شمشاد حمید کی گاڑی کی طرف دیکھتا ہوا بولا، لیکن یہ بیوقوف لڑکی کیوں چلی آئی ہے؟ فریدی نے جواب طلب نظروں سے حمید کی طرف دیکھا۔ میں کچھ نہیں جانتا، زبردستی بیٹھ گئی تھی۔ تم نے منع کیوں نہیں کیا؟ کیا آپ نہیں جانتے کہ وہ آدھی پاگل معلوم ہوتی ہے؟ کچھ دیر پہلے مجھ سے کہہ رہی تھی کہ میرا گلا گھونٹ دو اور مجھے بھی چودھری بابا کی قبر میں دفن کر دو۔ یہ کہہ رہی تھی؟ شمشاد نے متحیرانہ لہجے میں کہا۔ یقین کیجئے، اور سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ بہت چاہتی تھی چودھری صاحب کو، شمشاد نے مغموم لہجے میں کہا۔ اچھی بات ہے، تو میں تمہاری ہی گاڑی لے چلوں گا، فریدی حمید کو مخاطب کر کے بولا۔ شمشاد کے چہرے پر ایسے تاثرات نظر آئے جیسے فریدی کی بات سمجھ میں نہ آئی ہو، لیکن وہ کچھ بولا نہیں تھا۔ فریدی حمید کی گاڑی میں جا بیٹھا اور اسٹیئرنگ بھی خود ہی سنبھالتے ہوئے شمشاد کو آگے بڑھ جانے کا اشارہ کیا۔ یہ وہی سڑک تھی جس سے وہ سعد آباد تک پہنچے تھے اور اب سعد آباد سے مشرق کی طرف سرحدی علاقے میں داخل ہو رہے تھے۔ شمشاد کی جیپ آگے تھی اور حمید محسوس کر رہا تھا کہ فریدی شمشاد سے آگے نکل جانے کی کوشش نہیں کر رہا۔ کیا خیال ہے؟ حمید آہستہ سے بولا۔ وہ عاقل خان تو نہیں ہے؟ میں غیبدان نہیں ہوں، فریدی نے خوش لہجے میں جواب دیا۔ پھر اونچی آواز میں شاہدہ کو مخاطب کر کے پوچھا، کیا تم عاقل خان کے بارے میں مجھے کچھ بتا سکو گی؟ جی نہیں، میں نے صرف اس کا نام سنا ہے، کبھی شکل نہیں دیکھی۔ کیا وہ شمشاد کے بہت اہم ملازمین میں شمار کیا جاتا ہے؟ اہم ترین؟ شمشاد کی بہت سی زمینیں جو دوسروں کے قبضے میں تھی محض اس کی حکمت عملی کی بنا پر اسے واپس مل سکی ہیں، تو گویا وہ ان اطراف میں خاصی شہرت رکھتا ہے۔ جی ہاں، فریدی نے پھر کچھ نہیں پوچھا تھا۔ دونوں گاڑیاں آگے پیچھے دوڑتی رہیں۔ کچھ دیر بعد وہ ایسے علاقے میں داخل ہوئے جہاں سڑک کے دونوں اطراف میں اونچی نیچی چٹانیں بکھری ہوئی تھیں۔ کیا بارڈر تک جانے کا ارادہ ہے؟ حمید نے تھکی تھکی سی آواز میں پوچھا۔ ہو سکتا ہے، فرض کیجئے ہم غلط سمت میں جا رہے ہوں، اس نے ہمیں غلط راہ پر ڈالنے کے لیے کچھ زمین پر اس قسم کے نشانات ڈالے ہوں اور سڑک پر پہنچنے کے بعد کار مخالف سمت میں موڑ لی ہو۔ فریدی کا جواب سننے سے پہلے ہی شاہدہ نے کہا لگایا، اس میں ہنسنے کی کیا ضرورت ہے؟ حمید جلا گیا۔ آپ کی سادگی پر ہنسی آئی ہے کپتان صاحب، کیا کرنل صاحب نے اس کے امکان پر پہلے سے نظر نہ رکھی ہوگی؟ زیادہ قابلیت بگاڑو گی تو گاڑی سے اتار دوں گا۔ سچ مچ بچوں کی سی باتیں کرنے لگے ہیں آپ۔ اچانک فریدی نے گاڑی روک دی۔ شمشاد کی جیپ اگلے موڑ پر نظروں سے غائب ہو چکی تھی۔ فریدی کھڑکی پر جھکا ہوا بائیں جانب والی چٹانوں کو بغور دیکھ رہا تھا۔ حمید بھی ادھر ہی متوجہ ہو گیا اور پھر یک بیک چونک پڑا۔ وہ چٹانیں اس طرح کھڑی تھیں جیسے دو تلواریں کھڑی کر کے محراب بنائی گئی ہو۔ کیا خیال ہے؟ فریدی حمید کی طرف مڑ کر مسکرایا۔ گاڑی ان چٹانوں کے درمیان سے گزر سکتی ہے، دور تک راستہ ہموار نظر آ رہا ہے، حمید نے کہا۔ فریدی نے گاڑی بیک کی اور پھر اسے چٹانوں کی طرف موڑ دیا۔ شمشاد کی جیپ کا اب دور دور تک پتہ نہیں تھا۔ گاڑی چٹانوں کے محراب سے گزرنے لگی تو شاہدہ نے کہا، ضروری نہیں کہ وہ آپ کی گاڑی ادھر ہی لے گیا ہو۔ اس بار حمید نے ایسے ہی انداز میں کہا لگایا کہ شاہدہ سچ مچ بگڑ گئی۔ آپ ہنسے کیوں؟ تمہارے اسی احمقانہ اظہار خیال پر کرنل صاحب اس زمین کی مخلوق نہیں ہیں۔ بیرونی خلا کے کسی گمنام سیارے سے ہماری زمین پر نزول اجلال فرمایا ہے۔ اگر یہ بات ہوتی تو اب تک کئی شادیاں کر چکے ہوتے۔ کیا بکواس ہے؟ فریدی غرایا۔ گاڑی ڈلان میں اتر رہی تھی اور اب اس کی سڑک پر سے دیکھ لیے جانے کا امکان نہیں تھا۔ یہاں تو کسی دوسری گاڑی کے نشانات بھی نہیں دکھائی دیے، شاہدہ پھر بولی۔ وہ بہت زیادہ مضطرب نظر آ رہی تھی۔ ڈلان کے اختتام پر جیسے ہی راستہ بائیں جانب مڑا، فریدی کی لنکن کھڑی نظر آئی۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو اور آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والے کہانی اور ناولوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔